अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। हम अक्सर अपने इर्द गिर्द ऐसी औरतों को देखते हैं जिनके पास बड़ी बड़ी गाड़ियां, आलीशान बंगले और महंगे लिबास होते हैं, और हम सोचते हैं कि शायद यही वो औरतें हैं जिनका नसीब बहुत बुलंद है, जिनके पास दौलत की फरावानी है। लेकिन मेरी प्यारी बहनों, कायनात के फैसले दुनिया के तराजू में नहीं तोले जाते। इलाही निज़ाम का असूल बहुत मुख्तलिफ है। कुछ औरतें ऐसी होती हैं जो बज़ाहिर एक सादा से मकान में रहती हैं, जिनके हाथों में सोने की चूड़ियां तो नहीं होती, लेकिन उनका नसीब इतना बुलंद होता है और उनके कदम इतने मुबारक होते हैं कि वो जिस घर में पाँव रख दे वहां मिट्टी भी सोना बन जाती है। अल्लाह पाक उनके हिस्से की दौलत, उनके हिस्से का रिज्क और बरकत कायनात के गैबी खजानों से उनके दामन में लाकर डाल देता है। तो बस आज की वीडियो में हम बात करेंगे उन खुश नसीब लोगों की जिनके मुकद्दर में अल्लाह ताला दुनिया की राहत, सुकून, बरकत और खुशियां लिख देता है। आखिर वो कौन लोग हैं, उनकी कौन सी आदतें अल्लाह ताला को पसंद आती हैं। तो जी आज मैं बना रही हूँ मजेदार भिंडी, और साथ साथ आपके साथ शेयर करूंगी अपनी रोजमर्रा रूटीन, किचन के कुछ आसान टिप्स और दिल को सुकून देने वाली बातें। तो बस मेरी वीडियो को आखिर तक जरूर देखें, मेरे साथ रहिए और चलते हैं अपने आज के कामकाज की तरफ और अपने आज के टॉपिक की तरफ। तो जी टिप नंबर 1 ये है कि शुक्रगुजारी की आदत डालें। जिस औरत के नसीब में अल्लाह पाक ने दौलत और रिज़्क की फरावानी लिखी होती है, उसकी सबसे पहली और सबसे बड़ी निशानी उसकी जुबान पर हर वक्त जारी रहने वाला लफ्ज यानी अल्हम्दुलिल्लाह है। शुक्रगुजारी कोई मामूली बात नहीं है, ये कायनात के खजानों का ताला खोलने वाली चाबी है। अल्लाह पाक का खुद कुरान पाक में वादा है कि अगर तुम शुक्र करोगे तो मैं तुम्हें और ज्यादा दूंगा। अब जरा अपने रोजमर्रा के माहौल को देखें। एक वो घर है जहां सुबह का आगाज ही शिकायतों से होता है। किचन में जाते ही अगर बर्तन धोने पड़े हों तो मुंह बन जाता है। गर्मी का मौसम हो तो चूल्हे के सामने खड़े होकर गर्मी का शिकवा। अगर राशन में कोई एक चीज कम हो जाए तो शोहर पर गुस्सा और नसीब का रोना। ऐसी औरत बज़ाहिर जितनी मर्जी मेहनत कर ले, उसके घर से बरकत ऐसे उड़ जाती है जैसे तेज हवा में सूखे पत्ते। इसके बरक्स वो मुबारक और बुलंद नसीब वाली औरत जिसके किचन में शायद कभी सिर्फ दाल रोटी ही क्यों ना पक रही हो, वो जब प्याज काटती है, जब आटा गूंदती है, तो उसके दिल और जुबान से मुसलसल ये आवाज निकलती है, या अल्लाह तेरा लाख लाख शुक्र है कि तूने मुझे और मेरे बच्चों को आज के दिन का रिस्क अता फरमाया। दुनिया में कितने ही ऐसे लोग हैं जो आज भूखे सोए होंगे। वो जब अपने पुराने किचन में खड़ी होकर बर्तन धोती है तो वो ये नहीं सोचती कि मेरे पास जदीद मशीनरी क्यों नहीं है, बल्कि वो ये सोचती है कि या अल्लाह तेरा शुक्र है कि तूने मुझे हाथ पांव की सलामती दी कि मैं अपने घर वालों की खिदमत कर सकूं। याद रखिए, जब एक घरेलू खातून कम रिस्क पर भी मुस्कुरा कर अपने रब का शुक्र अदा करती है तो इसकी ये अदा अर्शे मुअल्ला पर इतनी पसंद की जाती है कि अल्लाह पाक उसके शोहर के रिस्क के दरवाजे वहां से खोल देता है जहां से उसका गुमान भी नहीं होता। ऐसी औरत का घर कभी मुहताज नहीं होता, क्योंकि शुक्र का दामन थामने वाली औरत अपने घर में बरकत का फरिश्ता बनकर रहती है। तो जी टिप नंबर 2 ये है, तो जी एक बहुत ही गहरी और जज्बाती हकीकत ये है कि ऐसी औरत अपने शोहर की तंगी और आजमाइश के दिनों में उसका सबसे बड़ा हौसला और ढाल बन जाती है। तो मेरी प्यारी बहनों, मर्द बाहर की दुनिया की सख्तियों, लोगों के तानों और नौकरी या कारोबार के दबाव से लड़कर जब घर वापस आता है तो वो एक ऐसी पनाहगाह ढूंढता है जहां उसे सुकून मिल सके। जिस औरत का नसीब चमकने वाला होता है वो अपने शोहर के कम कमाते हुए भी कभी उससे ये नहीं कहती कि तुमने मेरे लिए किया ही क्या है, या फलानी के शोहर को देखो वो कहां से कहां पहुंच गया। वो जानती है कि ताने देने से रिज्क नहीं बढ़ता, बल्कि मर्द का दिल टूट जाता है। जब शोहर परेशान हाल घर लौटता है तो इसके चेहरे की मुट्ठी भर मुस्कुराहट और उसकी तसल्ली देने वाले 2 बोल सुनकर अपनी सारी थकन भूल जाता है। वो अपने शोहर का हाथ थाम कर कहती है, आप परेशान ना हो, अगर आज हालात तंग हैं तो क्या हुआ, ये वक्त भी गुजर जाएगा। मुझे आपके पैसों से ज्यादा आपकी सलामती प्यारी है, हम कम में भी गुजारा कर लेंगे। ये जो 2 जुमले हैं ना मेरी बहनों, ये किसी भी मर्द के लिए दुनिया की सबसे बड़ी दौलत बन जाते हैं। जब एक औरत अपने शोहर को ये एहसास दिलाती है तो मर्द के अंदर एक नई ताकत जाग उठती है। वो दुगनी मेहनत से काम करता है, क्योंकि उसे मालूम होता है कि घर में एक मुखलिस वजूद उसका इंतजार कर रहा है।
تیسری نشانی بظاہر بہت چھوٹی سی لگتی ہے، لیکن اس کا تعلق براہ راست کائنات کے غیبی نظام سے ہے، اور وہ ہے عورت کے دل میں بے زبان جانداروں کے لیے نرم دلی اور رحم کا جذبہ ہونا۔ اکثر ہمارے گھروں میں صبح جب روٹی بنتی ہے یا دوپہر اور رات کا کھانا بچ جاتا ہے تو بہت سی خواتین اسے کچرے میں پھینک دیتی ہیں اور اسے ضائع ہی کر دیتی ہیں، لیکن وہ عورت جس کا دامن اللہ پاک غیب سے بھرنے والا ہوتا ہے، اس کے اندر ایک عجیب سی ہمدردی ہوتی ہے۔ وہ صبح اٹھتے ہی سب سے پہلے اپنے گھر کے صحن میں، چھت پر یا کھڑکی کے باہر پرندوں کے لیے دانا اور پانی کا انتظام کرتی ہے۔ وہ کچن میں کام کرتے ہوئے چاول کے چند دانے یا روٹی کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے سنبھال کر رکھ لیتی ہے کہ کوئی چڑیا، کوئی کبوتر یا کوئی بھی بے زبان جاندار اسے کھا کر اپنی بھوک مٹا سکے گا۔ تو میری پیاری بہنوں، جب کوئی بے زبان پرندہ آپ کے ہاتھ سے رکھا ہوا دانا چگتا ہے یا پانی کا ایک گھونٹ بھی پیتا ہے تو اپنی زبان میں اس گھر کے لیے اور اس عورت کے لیے دعا کرتا ہے جس نے اس کا پیٹ بھرا۔ پرندوں اور جانوروں کی یہ خاموش دعائیں سیدھی عرش پر جاتی ہیں۔ ہمارے پیارے نبی کا فرمان ہے کہ تم زمین والوں پر رحم کرو، آسمان والا تم پر رحم کرے گا۔ جو عورت ایک چیونٹی، ایک پرندے یا گلی کے کسی بھوکے جانور کے لیے اپنے دل میں درد رکھتی ہے اور بچا ہوا کھانا ضائع کرنے کی بجائے کسی جاندار کے آگے ڈالتی ہے، اللہ پاک اس کے کچن کی برکت کو کبھی ختم نہیں ہونے دیتا اور اس کے گھر کا راشن کبھی کم نہیں پڑتا، اور اس کے رزق میں ایسی پوشیدہ دولت شامل ہو جاتی ہے کہ پورا خاندان حیران رہ جاتا ہے۔ چوتھی نشانی یہ ہے کہ جس عورت کے نصیب میں اللہ پاک نے رزق کے دروازے کھولنے ہوتے ہیں وہ مہمان نواز اور کھلے دل کی مالک ہوتی ہے۔ ہمارے معاشرے میں اکثر دیکھا گیا ہے کہ جب اچانک کوئی مہمان گھر آ جائے تو کچھ خواتین کے ماتھے پر بال آ جاتے ہیں۔ وہ دل ہی دل میں کڑنے لگتی ہیں کہ ابھی تو میں نے کچن صاف کیا تھا، اب پھر سے چولہا جلانا پڑے گا، یا پیسے اتنے کم ہیں اور یہ مہمان سر پر آ گئے۔ لیکن جس عورت کا نصیب بلند ہونے والا ہوتا ہے وہ مہمان کو بوجھ نہیں بلکہ اللہ پاک کی رحمت اور اپنے گھر کے لیے رزق کا وسیلہ سمجھتی ہے۔ ہمارے پیارے نبی کا فرمان عالی شان ہے کہ مہمان اپنا رزق ساتھ لے کر آتا ہے۔ وہ مبارک عورت جب کسی مہمان کو اپنے گھر آتے دیکھتی ہے تو اس کا چہرہ کھل اٹھتا ہے، وہ مسکرا کر محبت سے ان کا استقبال کرتی ہے، چاہے گھر میں چائے کے ساتھ دینے کے لیے صرف 2 بسکٹ ہی کیوں نہ ہو۔ وہ انہیں اتنے سلیقے اور خلوص سے پیش کرتی ہے کہ سامنے والا اس کی عزت نفس اور محبت کا گرویدہ ہو جاتا ہے۔ پانچویں نشانی جو ایک گھریلو خاتون کی سب سے بڑی طاقت ہوتی ہے وہ ہے کفایت شعاری اور سلیقہ مندی۔ تو میری پیاری بہنوں، یاد رکھیے کہ زیادہ پیسہ کمانا مرد کے ہاتھ میں ہوتا ہے، لیکن اس پیسے میں برکت لانا اور اسے سنبھالنا عورت کے ہاتھ میں ہوتا ہے۔ جس عورت کے نصیب میں دولت ٹکنی ہوتی ہے وہ فضول خرچی اور اسراف سے کوسوں دور رہتی ہے۔ وہ کنجوس نہیں ہوتی لیکن وہ سلیقہ مند ہوتی ہے۔ چھٹی نشانی جو کسی بھی گھر کو جنت یا جہنم بنانے کی طاقت رکھتی ہے، جس گھر میں عورت کی زبان تیز ہے، جہاں ہر وقت تانے، غصہ، چیخنا چلانا اور دوسروں کی برائیاں کی جاتی ہیں، وہاں سے رحمت کے فرشتے الٹے پاؤں لوٹ جاتے ہیں۔ غیبت کے بارے میں تو یہاں تک کہا گیا ہے کہ یہ انسان کی نیکیوں کو ایسے کھا جاتی ہے جیسے سوکھی لکڑی کو آگ۔ ساتویں نشانی یہ ہے کہ ایسی نیک بخت عورت کے دل میں دوسروں کا درد تڑپتا ہے اور وہ چھپا چھپا کر صدقہ کرنے کی عادی ہوتی ہے۔ جی تو میری پیاری بہنوں، آپ میں ان میں سے کون سی نشانی موجود ہے؟ کمنٹ سیکشن میں الحمدللہ لکھ کر میرے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا، کیونکہ آپ کے کمنٹس پڑھ کر مجھے دلی خوشی ہوتی ہے، کیونکہ آپ کے کمنٹس پڑھ کر مجھے دلی خوشی اور حوصلہ ملتا ہے۔ اگر آج کی یہ ویڈیو آپ کے دل کو اچھی لگی ہو تو اپنی بہنوں اور سہیلیوں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ یہ پیارا سا پیغام ہر گھر تک پہنچ سکے۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سارا خیال رکھیں، مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔